जमीन से 400 किलोमीटर दूर आसमान में ये है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन। ये स्पेस स्टेशन पिछले 23 सालों से मुसलसल हमारी जमीन के गिर्द गर्दिश कर रहा है। देखने में ये स्पेस स्टेशन बहुत छोटा लगता है, लेकिन असल में इसकी साइज एक फुटबॉल स्टेडियम जितनी बड़ी है और इसका वजन 4,20,000 kg, जो तकरीबन 300 गाड़ियों के वजन के बराबर बनता है। लेकिन सवाल ये उठता है कि फुटबॉल ग्राउंड जितना बड़ा ये स्पेस स्टेशन जमीन से स्पेस में आखिर गया कैसे। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन यानी ISS इंसान की बनाई हुई अब तक की सबसे महंगी चीज है। इस स्पेस स्टेशन को बनाने में टोटल $150 बिलियन का खर्चा आया, जो तकरीबन 11.5 खरब रुपए बनते हैं। ISS का मकसद क्या है, इसमें रहने वाले एस्ट्रोनॉट्स बगैर ग्रेविटी के कैसे रहते हैं, इनको खाना, पानी और सबसे अहम ऑक्सीजन कैसे मिलता है, और ISS को जमीन से स्पेस में कैसे ले जाया गया, ये सब आप जान सकेंगे आज की इस वीडियो में। ISS वैसे तो एक फुटबॉल ग्राउंड जितना फैला हुआ है, जिसमें से ज्यादातर हिस्सा इसमें लगाए गए सोलर पैनल्स का है, लेकिन ISS के जिस पार्ट में एस्ट्रोनॉट्स रहते हैं वो जगह भी 6 बेडरूम हाउस जितनी बड़ी है। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन हमारी दुनिया के गिर्द मुसलसल 27,500 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से गर्दिश कर रहा है। ये स्पीड इतनी ज्यादा है कि ISS 24 घंटों में पूरे 16 मरतबा दुनिया का गोल चक्कर लगा लेता है। लेकिन मजाल है कि पिछले 23 सालों में एक भी मरतबा ये अपने ऑर्बिट से भटक गया हो। ISS और इनमें रहने वाले एस्ट्रोनॉट्स का स्पेस में सिर्फ एक ही मकसद है, और वो है एक्सपेरिमेंट्स। जी हाँ, ISS में अमेरिका और रशिया की बनाई हुई लेबोरेटरीज मौजूद हैं, जिनको स्पेस लेबोरेटरीज भी कहा जाता है। इन लेबोरेटरीज में एस्ट्रोनॉट्स जमीन से लाई हुई मुख्तलिफ चीजों पर एक्सपेरिमेंट्स करते हैं और देखते हैं कि इनका स्पेस में कैसा रिएक्शन होता है। साथ साथ जमीन पर आने वाली कुदरती आफतों को ISS की मदद से ही प्रिडिक्ट करके काफी नुकसान से बचा जा सकता है। और तो और इंसान का अर्थ के अलावा मार्स जैसे प्लेनेट पर रहना कैसे मुमकिन हो सकेगा, इस हवाले से भी कई एक्सपेरिमेंट्स और रिसर्च ISS की मदद से की जा रही है। ISS पर टोटल 6 एस्ट्रोनॉट्स रहते हैं, जिनके रहने और काम करने के लिए ये कैप्सूल्स मौजूद हैं, जो आपस में ही एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। नहाने धोने से लेकर खाने पीने तक और एंटरटेनमेंट से लेकर एक्सरसाइज करने तक इन कैप्सूल्स में एस्ट्रोनॉट्स के लिए तमाम तर सहूलियात मौजूद हैं। अगर कोई चीज गैर मौजूद है तो वो है जमीन की कशिश यानी ग्रेविटी। जी हाँ, ग्रेविटी ना होने की वजह से ये एस्ट्रोनॉट्स ISS में अपना वजन महसूस नहीं कर सकते, और ना ही इनको बैठने और लेटने की कोई फीलिंग आती है। एक कैप्सूल से दूसरे कैप्सूल में जाने के लिए ये खुद को पुश करते हैं और मुख्तलिफ चीजों को पकड़ पकड़ कर सुपरमैन की तरह उड़ते हुए जाते हैं। इनके पास खाने की बेशुमार चीजें मौजूद होती हैं, लेकिन ये खाने जमीन पर पकने वाले खाने नहीं, बल्कि ये पके पकाए पैक्ड खाने होते हैं। हम जो काम रोजाना जमीन पर करते हैं वो सारे काम स्पेस में ग्रेविटी ना होने की वजह से बिल्कुल मुख्तलिफ अंदाज में किए जाते हैं, जैसा कि पानी पीना, दांतों को ब्रश करना, वॉशरूम इस्तेमाल करना और एक्सरसाइज करना। क्योंकि स्पेस में एस्ट्रोनॉट्स बहुत लेजी और सुस्त भी हो जाते हैं, इसलिए इनके पास खास किस्म की एक्सरसाइज मशीन भी होती हैं, जिस पर रोजाना 2 घंटे एक्सरसाइज करना इनके लिए लाजिम होता है। इसी तरह स्पेस में एस्ट्रोनॉट्स नहाते तो जरूर हैं, लेकिन बगैर पानी के। जी हाँ, इनके पास खास किस्म के शैम्पू और सोप होते हैं, जिनको जिस्म पर लगाने के लिए पानी की जरूरत नहीं होती। सिर्फ ड्राई टॉवल से शैम्पू या सोप को पोंछ लिया जाता है। मुख्तलिफ रिसर्च और एक्सपेरिमेंट्स के अलावा इन एस्ट्रोनॉट्स का काम ISS की देखभाल करना भी होता है। अगर कभी इनको स्पेस स्टेशन के बाहर जाकर कोई काम करना हो तो ये बगैर स्पेस सूट के स्पेस स्टेशन से बाहर नहीं जा सकते, क्योंकि स्पेस में एक ही वक्त में 250 डिग्री सेंटीग्रेड जितनी गर्मी और -250 डिग्री सेंटीग्रेड जितनी सर्दी होती है। अगर सूरज मौजूद होगा तो इंसान के जिस्म को उसी वक्त जलाकर राख कर देगा, और अगर सूरज मौजूद नहीं होगा तो इंसान को एक ही पल में फ्रीज कर देगा। इसीलिए ये स्पेस सूट बनाया गया था, जिसमें ऑक्सीजन, प्रेशर और गर्मी सर्दी के बचाव का मैकेनिज्म मौजूद होता है। एस्ट्रोनॉट्स के सोने के लिए ISS में ही छोटे छोटे कैबिन्स मौजूद होते हैं, जहां वो स्लीपिंग बैग में खुद को बंद करके आराम से सो सकते हैं। 6 एस्ट्रोनॉट्स के लिए सुबह का ब्रेकफास्ट, लंच और फिर डिनर के लिए खाने का सामान 6 से 7 महीनों तक चल जाता है।
یعنی 7 مہینوں کے لیے ٹوٹل 3780 میلز بنا کر ان کو آئی ایس ایس میں ڈیلیور کی جاتی ہیں۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ صرف 1 kg کھانے کو آئی ایس ایس تک پہنچانے کی کاسٹ تقریباً $10,000 یعنی 7,60,000 روپے آتی ہے۔ یہ کھانے کوئی شیفز تیار نہیں کرتے بلکہ اس کام کو ناسا فوڈ سائنٹسٹ انجام دیتے ہیں۔ ناسا فوڈ سائنٹسٹ کا چیلنج یہ ہوتا ہے کہ ان کو ایسٹروناٹس کے لیے ایسا کھانا تیار کرنا ہوتا ہے جس کا وزن بھی کم ہو، جس کو 7 مہینوں تک اسٹور کرنے کے لیے فریج کی ضرورت بھی نہ پڑے، اور ان کھانوں میں ضرورت کے سارے نیوٹریشنز بھی موجود ہوں۔ اس کے لیے یہ فوڈ سائنٹسٹ کھانا پکانے کے بعد ان کو فریز ڈرائنگ ٹیکنالوجی کے ذریعے فریز کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ان میں سے 97% پانی ریموو ہو جاتا ہے اور کھانے کا ویٹ صرف 3% رہ جاتا ہے۔ اب ان ڈشز کو پیکنگ مشین کے ذریعے نہ صرف پیک کیا جاتا ہے بلکہ اس کے اندر سے ساری ہوا بھی نکال لی جاتی ہے۔ سارا کھانا ایک پارسل میں اچھی طرح پیک کر کے ناسا کے سپلائی ماڈیول سگنس میں رکھ کر روانہ کیا جاتا ہے۔ مسلسل 48 آورز کے سفر کے بعد سگنس یہ کھانا لے کر آئی ایس ایس پہنچ جاتا ہے۔ یہ تو ہو گئی کھانے کی بات، اب آتے ہیں پانی کے استعمال پر۔ آئی ایس ایس پر ایسٹروناٹس زمین پر رہنے والے انسانوں کے مقابلے میں صرف 1% پانی استعمال کرتے ہیں۔ جی ہاں، آئی ایس ایس میں ہائی ٹیک واٹر ری سائکلنگ سسٹم موجود ہے جو آئی ایس ایس میں موجود ویسٹ واٹر کو بھی فلٹر کر کے پینے کے قابل بنا دیتا ہے۔ آپ کو یہ بات جان کر حیرانی ہوگی کہ جو پانی ایسٹروناٹس آئی ایس ایس میں پیتے ہیں وہ ہوتا تو بالکل صاف ہے، لیکن اصل میں وہ پانی آئی ایس ایس میں موجود ہیومن ویسٹ کو ری سائیکل کر کے واپس صاف کیا جاتا ہے۔ یہاں تک کہ ان کو جو پسینہ بھی نکلتا ہے وہ بھی واٹر ری سائکلنگ سسٹم خود ہی سک کر کے اس کو فلٹر کر کے واپس استعمال کے قابل بنا دیتا ہے۔ اس طرح آئی ایس ایس میں پانی کے استعمال کو 99% سیو کیا جاتا ہے۔ اسپیس میں ایسٹروناٹس سانس لینے کے لیے آرٹیفیشل آکسیجن کا استعمال تو کرتے ہیں، لیکن یہ آکسیجن اسپیس میں ڈیلیور کیسے کیا جاتا ہے؟ آخرکار آکسیجن کا بھی وزن ہوتا ہے۔ ہر انسان ایک دن میں 840 گرام کا آکسیجن استعمال کرتا ہے، یعنی اسپیس میں 6 ایسٹروناٹس 6 مہینوں میں 1000 kg کا آکسیجن استعمال کرتے ہیں۔ یہ 1000 kg آکسیجن ان کو زمین سے نہیں بھیجا جاتا بلکہ آئی ایس ایس میں آکسیجن بنانے کا بھی ایک سسٹم موجود ہے۔ جی ہاں، ناسا کے مطابق اسپیس اسٹیشن میں الیکٹرولیسس کے ذریعے آکسیجن بنایا جاتا ہے، یعنی سولر پینلز سے ملنے والی بجلی کو پانی سے گزار کر اس میں سے آکسیجن تیار کیا جاتا ہے۔ ناظرین، انٹرنیشنل اسپیس اسٹیشن کا ٹوٹل وزن 4,20,000 kg ہے جو پچھلے 21 سالوں سے کبھی بھی خالی نہیں رہا۔ فٹ بال فیلڈ جتنا بڑا یہ اسپیس اسٹیشن مختلف ماڈیولز کو جوڑ کر بنایا گیا تھا۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ یہ سارے ماڈیولز کبھی بھی زمین پر ایک ساتھ نہیں جڑے۔ 1998 میں پہلی بار لانچ ہونے والا اسپیس اسٹیشن کچھ ایسا دکھتا تھا، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ اس میں نئے ماڈیولز ایڈ ہوتے گئے اور آخر کار 13 سالوں کی محنت کے بعد یعنی 2011 میں آئی ایس ایس اپنی فائنل شیپ میں آ گیا۔ اب جانتے ہیں انٹرنیشنل اسپیس اسٹیشن کے بارے میں چند امیزنگ فیکٹس۔ انٹرنیشنل اسپیس اسٹیشن سولر پینلز کے ذریعے ایک دن میں 120 کلو واٹ بجلی پروڈیوس کرتا ہے۔ یہ اتنی زیادہ بجلی ہے جتنی 40 گھروں میں استعمال ہوتی ہے۔ آئی ایس ایس کے اندر ٹوٹل 50 کمپیوٹرز لگے ہیں جو پورے اسپیس اسٹیشن کو چلاتے ہیں۔ آئی ایس ایس میں ٹوٹل 2 باتھ رومز، 6 سلیپنگ کوارٹرز اور ایک جم موجود ہے۔ 1998 سے اب تک آئی ایس ایس میں 230 ایسٹروناٹس جا چکے ہیں جن کا تعلق 18 الگ الگ ملکوں سے ہے۔ کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں ایک اسپیس کرافٹ زمین سے صرف 4 گھنٹوں کے ٹائم میں آئی ایس ایس تک پہنچ سکتا ہے۔ اسپیس واک کے دوران ایسٹروناٹس کو ایک دوسرے کی آواز بھی سنائی نہیں دے سکتی کیونکہ آواز ہمارے کانوں تک ہوا کے ذریعے پہنچتی ہے جو اسپیس میں موجود نہیں۔ چاند کے بعد آسمان پر دوسری سب سے زیادہ چمکنے والی چیز انٹرنیشنل اسپیس اسٹیشن ہے، جس کو زمین سے دیکھنے کے لیے ٹیلی اسکوپ کی بھی ضرورت نہیں۔ 24 گھنٹوں کے دوران انٹرنیشنل اسپیس اسٹیشن میں موجود ایسٹروناٹس 16 سن رائز اور 16 سن سیٹس دیکھ سکتے ہیں۔ ناظرین، امید ہے زیم ٹی وی کا یہ ایپیسوڈ آپ کو بہت اچھا لگا ہوگا۔ آپ لوگوں کے پیار بھرے کمنٹس دینے کا بہت بہت شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔